तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी ज़िंदगी के 3 मिशन हैं और उन मिशनों के मुताबिक हम टूटा फूटा काम कर रहे हैं। आपको भी चाहिए कि हमारे इन 3 मिशनों के अंदर आप भी शामिल हो जाइए और हमारे दस्तो बाजू बन जाएं, और कम अज़ कम हमारे लिए दुआ ज़रूर करें। और कुछ नहीं कर सकते तो हमें अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। हर मुसलमान, हर बंदा दूसरे की दुआ का मोहताज है, चाहे वो नेक है चाहे वो गुनहगार है। हर इंसान दूसरे की दुआ का मोहताज है। दुनिया के अंदर भी और दुनिया से जाने के बाद भी हम एक दूसरे की दुआओं के मोहताज हैं। और दुआ सबसे अफजल वो है जो किसी की गैर मौजूदगी में किसी दूसरे मुसलमान ने की होती है। वो दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ फ़ौरन कबूल होती है। तो आप हमें भी दुआ में याद रखा करें। हम आपके लिए, आपकी नस्लों के लिए, आपकी औलादों के लिए, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए हम भी दुआ करते हैं। और जिन भाइयों ने खुसूसी दुआ में शामिल होना हो इसमें आज़म वाली, वो अपना नाम और अपना मसला कमेंट में लिख दिया करें। उनके लिए रोज़ाना जो रात को इसमें आज़म की दुआ होती है उनमें उनके नाम के साथ उनको भी शामिल कर लिया जाता है। तो अगर किसी ने खुसूसी इजाज़त लेनी हो किसी अमल की, वो भी कमेंट में आप जिक्र कर दिया करें। तो आज जो हम आपको अमल बता रहे हैं ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अस्माए आज़म में से सबसे ताकतवर तरीन अस्माए आज़म का अमल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हर इसम ही इसमें आज़म है और इस ख़ास अमल को दावात खमसा कहा जाता है। ये ख़ास अमल दावात खमसा का अमल है। इसका हम अपने शागिर्दों को भी चिल्ला करवाते हैं और इसकी ख़ास इजाज़त हम अपने रूहानी इलाज वाले, तशरीफ़ लाने वाले जन्नात जादू के जो मरीज़ होते हैं उनको भी हम इसकी इजाज़त देते हैं। और एक दिन आप इसको पढ़ के देखें, सिर्फ़ एक दिन पढ़ने से आपको इसकी बरक़ात नज़र आएंगी, रिज़्क़ के दरवाज़े खुल जाएंगे, खैर व बरकत आपको नज़र आएगी, आपके रुके हुए काम हो जाएंगे। ये इतना ताकतवर तरीन दावात खमसा का इसमें आज़म का अमल है कि जो चलते हुए तूफ़ानों को रोक देने वाला अमल है। चलते हुए तूफ़ानों को, बिफरी हुई लहरों को रोक देने वाला अमल है इसमें आज़म का। लेकिन इसके लिए शर्त क्या है? यकीन कामिल, ईमान कामिल और यकीन वासिक इसके लिए शर्त है। जितना ईमान कामिल होगा, जितना यकीन वासिक होगा, अल्लाह के नाम को एक बार अल्लाह कहने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किलों की दीवारों को तोड़ देते हैं। लेकिन हमें वो ईमान चाहिए, वो जज्बा चाहिए, वो यकीन वासिक चाहिए अपने रब के ऊपर, और अपने रब की ज़ात व सिफ़ात के ऊपर वो यकीन होगा तो हमारे तमाम काम मेरा रब बना देगा। बग़ैर यकीन के आप जितना भी अपने रब को पुकारेंगे बेफ़ायदा है। अगर आपको इतना यकीन हो कि मैंने अपने रब को पुकारा और मेरे रब ने मेरा ये मसला हल कर दिया, मेरा ये काम कर दिया, और मेरा रब देखता भी है, सुनता भी है, जानता भी है मेरे हालात को, मेरी ख़बरों को, मेरे दिल में छुपे हुए पोशीदा राज़ों को, मेरे ऐबों को, मेरे गुनाहों को मेरा रब देख भी रहा है, सुन भी रहा है, जानता भी है और हर काम को करने पे कादिर भी है। जब आपको अपने रब की ज़ात के ऊपर यकीन होगा, अपने रब की सिफ़ात के ऊपर यकीन होगा, फिर आप अपने रब की ज़ात व सिफ़ात के ऊपर यकीन के साथ उस पर नज़र रख के उसके नाम को पुकारेंगे, उसके नाम की बरकतें आपको मिलेंगी, उसके नाम की लज़्ज़त आपको महसूस होगी। एक बार अल्लाह आप तन्हाई में कहेंगे, आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे। और मेरे रब का नाम तो है ही लज़्ज़त से भरा हुआ। मेरे रब के नाम पे तो लोगों ने गर्दनें कटवा दी, मरते हुए जिन्होंने कहा फुज़्तु बिरब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम हम कामयाब हो गए। मेरे रब ने पर्दे हटाकर उनको मौत के वक़्त दीदार करवाया। उन्होंने रब को जब रब का दीदार किया, दुनिया में नारा लगाया, आखिरी आवाज़ थी फुज़्तु बिरब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम हम कामयाब हो गए। इधर गर्दन कट रही है और कटवाने वाला कह रहा है हम कामयाब हो गए। ये अकल इस बात को तस्लीम करती है? लेकिन वो अकल इस बात को तस्लीम करती है जिसका अपने रब की ज़ात व सिफ़ात पर यकीन और एतमाद और ईमान होता है। वो इस बात को समझता और जानता है। और ये इसमें आज़म का दावात खमसा का ख़ास अमल है जो हमने पहले एक बार जिक्र किया। इसकी आज हम 2 तरकीबें आपको फिर इसका जिक्र करते हैं। ये इतना ताकतवर तरीन अमल है, एक बार पढ़ने से आपके मसले हल हो जाते हैं। इतना ताकतवर तरीन अमल है, जितना यकीन के साथ पढ़ेंगे उतना फ़ायदा होगा। बग़ैर यकीन के इसको ना पढ़े और नकदरा इसको ना पढ़े। ये नकदरों के लिए और बेयकीनों के लिए अमल नहीं है, ये यकीन वालों के लिए और कदर वालों के लिए अमल है। ये सीने का राज है, ये जवाहर और मोती और लाल हैं
یہ ہر ایک نقدری کے لیے نہیں ہے۔ جوہر کو صرف جوہری پہچانتا ہے، سونے کو صرف سنیارہ پہچانتا ہے، اور اس خزانے کو وہی جانتا ہے جو اللہ کے نام کو جانتا ہے، جو اللہ کی ذات اور صفات کو جانتا ہے۔ یہ دعوات خمسہ کا عمل ہے، یہ اللہ رب العزت کے 5 اسماء اعظم ہیں: یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم۔ یہ 5 اسماء اعظم کا مرکب دعوات خمسہ کا عمل ہے۔ اس کو آپ نے عشاء کی نماز کے بعد یا رات کے آخری حصے میں 500 بار اسی ترکیب کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اول آخر آپ نے درود ابراہیمی 11 بار یا 7 بار ضرور پڑھنا ہے۔ درود شریف کے بغیر اللہ کے کلام کو نہ پڑھے، اللہ کے نام کو بھی اللہ کے محبوب کے نام کے بغیر نہ لے۔ اللہ کو اگر راضی کرنا ہے تو اللہ کے محبوب کو راضی کریں گے تو اللہ راضی ہوگا، اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ہمارے اوپر حق ہے۔ ان سے زیادہ شفیق، ان سے زیادہ امت کا غمخوار کوئی نہیں۔ ہمارے ماں باپ نے ہمیں صرف پیدا کیا، پرورش کی، اور ان کا اتنا حق ہے۔ اور ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو ہمارے لیے رات کو اٹھ کر دعائیں کی، اور قیامت کے دن بھی ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت سے اور ان کے حساب شروع کروانے کے اللہ سے جو سفارش ہوگی، اسی پہ پوری انسانیت کی نجات ہوگی، اور پوری انسانیت اس دن بھی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محتاج ہوگی۔ ان کی شفاعت کے بغیر کسی کا کوئی کام نہیں بن سکتا، اور اللہ کا غصہ اگر ٹھنڈا ہوگا تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ببرکات کی وجہ سے ہوگا، ورنہ اللہ تعالیٰ اس دن بھی جلال میں ہوگا، اور میرا رب اس دن پکار رہا ہوگا کہ للہ الواحد القہار، کہ آج میں اکیلا ہوں، واحد ہوں، اور میں قہر والا ہوں، غصے والا ہوں۔ کون ہے میرے آگے جو پر مار سکے؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہی میرے رب کے غصے کو ٹھنڈا کرے گی اور سفارش کرے گی، اور ہم جیسے گناہ گاروں کو پار لگا دے گی۔ تو میرے رب کے نام کے ساتھ میرے رب کے محبوب کا نام اور ان کے اوپر درود و سلام ضرور پڑھا کریں۔ جتنا درود و سلام پڑھیں گے اتنا میرا رب خوش ہوگا، اور آپ کو نوازتا چلا جائے گا، نوازتا جائے گا۔ آپ کی دنیا آخرت کو حل کر دے گا، سارے مسائل کو، دنیا آخرت کے سارے کام بنا دے گا، دنیا اور آخرت میں کامیابیاں عطا فرما دے گا۔ تو آپ نے عشاء کے بعد یا رات کے آخری حصے میں 500 بار ان مبارک اسماء اعظم کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ کے پاس اتنا وقت نہ ہو تو آپ کسی بھی نماز کے بعد یا ہر نماز کے بعد 100 کی تعداد رکھ لیں، یا کسی بھی نماز کے بعد آپ صرف 50 بار پڑھ لیں۔ اس ترتیب کے ساتھ آپ کو 50 بار سے بھی برکت ملے گی، ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھیں گے اسی ترتیب سے پھر بھی برکت ملے گی، اور اگر عشاء کی نماز کے بعد 500 بار پڑھیں گے تو پھر بھی میرا رب برکات کے دروازے آپ کے اوپر کھول دے گا، اور رزق کے خزانے ہیں اس کے اندر۔ پہلے دن پڑھنے سے آپ کو رزق ملے گا اور عزت ملے گی، خیر و برکت ملے گی۔ اتنا طاقتور ترین یہ اسماء اعظم کا دعوات خمسہ کا عمل ہے۔ اس کا ہم خاص چلہ بھی کرواتے ہیں 1.25 لاکھ کا۔ اگر وہ کرنا کوئی چاہے تو وہ کمنٹس میں اپنا نام اور اپنا ایڈریس وغیرہ لکھے، اس کو خاص اجازت بھی دے دی جائے گی، اور صرف کمنٹس میں۔ اس کے لیے واٹس ایپ پر نہ کال کیا کریں نہ میسیج۔ آپ کو اگر علاج معالجے کے حوالے سے کرنا ہو تو واٹس ایپ پر رابطہ کریں، اور اگر اجازت کے لیے کرنا ہو تو یوٹیوب پر آپ کمنٹ کریں، میں خود دیکھتا ہوں۔ جب میرے پاس وقت ہوتا ہے تو میں خود جواب دے دیتا ہوں، لیکن باری سے جواب دیا جاتا ہے، وقت کی قلت کی وجہ سے بہت مصروفیت ہوتی ہے، پڑھائیاں ہوتی ہیں، اعمال ہوتے ہیں، اور کچھ باہر ممالک میں جو ہمارے جنات جادو کے مریض ہوتے ہیں ان کے میں نے عمل خود کرنے ہوتے ہیں، توڑ کرنا ہوتا ہے، تو میں مصروف ہوتا ہوں۔ اتنا وقت نہیں ہوتا کہ ہر ایک کے ساتھ ٹیلی فون پہ بات کی جائے یا کال لی جائے۔ صرف باری کا انتظار کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی ساری نعمتیں، خیریں، برکتیں عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔